बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, एक वीडियो वायरल हुई है। ये वीडियो 43 सेकंड्स की है और इस 43 सेकंड्स की वीडियो ने रुसवाई की नई दास्तान रकम की है। पाकिस्तान के सबसे ज्यादा आबादी वाले सूबे पंजाब की चीफ एग्जीक्यूटिव अपने वालिद जो कि पाकिस्तान के 3 मरतबा साबिक वजीर आजम हैं और तीनों मरतबा निकाले गए और हर मरतबा जिनके हाथों निकाले गए उनके बूट भी पॉलिश करते आए और दोबारा इक्तदार की राहें हमवार की, इस मरतबा अपनी बेटी के लिए वजारत आला लेने में कामयाब रहे। उनके साथ जनेवा स्विट्जरलैंड में जो हुआ है वो इस वक्त किसी दुश्मन के साथ भी ना हो। और काजी फाइज ईसा के बाद नवाज शरीफ और मरियम नवाज अवामी गैज और गजब का निशाना बने हैं। इस हवाले से इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं जो आपके सामने रखनी है। एक जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मोमेंटम गेन करती जा रही है, मोमेंटम बिल्ड करती जा रही है और आगे से आगे बढ़ती जा रही है, तो वहीं दूसरी जानिब पंजाब में हालत ज़ार आपके सामने है। स्मोक की वजह से जो सूरत हाल है वो इंतहाई तशवीशनाक है, लेकिन इस वक्त तमाम तर तवानाइयाँ और तमाम तर चीज़ें जो हैं वो किसी और पर सर्फ की जा रही हैं और इस वक्त मुकम्मल तौर पर बैरून मुल्क दौरे जो हैं उनमें भी बहुत से सवालात आज जन्म ले चुके हैं। और इसमें एक इंपॉर्टेंट और चीज यह है कि एक थिंक टैंक है, उस थिंक टैंक ने एक ऐसा सवाल उठाया है जो सवाल इस वक्त आले शरीफ की हुकूमत पर एक बहुत बड़ा सवालिया निशान बना देता है। ये तमाम तर चीजें आपके सामने रखनी है और मरियम नवाज वाली वीडियो को भी जरा एनालाइज करना है, क्योंकि उस वीडियो ने मजीद कुछ सवालात जो हैं वो भी जन्म कर दे दिए हैं और ब्यूरोक्रेसी जो है पंजाब की, उस पर भी कुछ क्वेश्चंस रेज हुए हैं एक थिंक टैंक की जानिब से, जो मैंने आपको बताया। अब इस सबके अंदर एक तरफ तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है उसने बहुत वाज़ेह ऐलान कर दिया हुआ है और इमरान खान साहब के हवाले से बता दिया कि इसी महीने वो कॉल देंगे और जब तक इमरान खान साहब को रिहा नहीं करवाना हमने वापस नहीं आना। अली अमीन गंडापुर ने खुद भी हल्फ उठा लिया, अवाम से भी हल्फ उठा लिया, मोमेंटम वो गेन करते जा रहे हैं। लेकिन यहां पर जो इंपॉर्टेंट चीज़ है नाज़रीन इकराम वो ये है कि एक तरफ तो पंजाब की आवाम सफर कर रही है, पंजाब की आवाम स्मोक जो है वो इस वक्त लोगों को खा रही है, लोगों की जिंदगियां कम हो रही हैं, लोगों की सेहत इंपैक्ट हो रही है। और पंजाब की वजीर आला जो कि अपना इलाज करवाने स्विट्जरलैंड तशरीफ ले गई, जहां पर उनके वालिद गिरामी भी मौजूद हैं, वहां पर वो अपने वालिद गिरामी के साथ चहलकदमी करते हुए पाई गई। और इसने जाहिर बात है वहां पर जब लोग देखते हैं, और यूरोप में आपको पता है कि क्या सूरत हाल है, ऑल्दो ECL में नाम डाले गए उन लोगों के जिन्होंने काजी फाइज ईसा साहब के खिलाफ एहतजाज किया और काजी साहब को कन्फ्रंट किया। ये कह रहे थे कि उनके ऊपर बरतानिया में भी केसेस चलाए जाएंगे, लेकिन बरतानिया में अगर और यूरोप में इन चीज़ों पर केस चलते होते तो मियां साहब अभी तक बहुत से बंदों को अंदर करवा चुके होते, बल्कि आधा ओवरसीज पाकिस्तानी जो लंदन बेस्ड है वो तो अंदर ही होता, क्योंकि मियां साहब के एवन फील्ड के बाहर जो होता है वो सबको पता है। अब ये कैसे हो सकता है कि दुनिया के देखें किसी भी कोने में जाते हैं ये लोग, तो इनके साथ फिर लोग इन्हें कन्फ्रंट करते हैं और सिर्फ इन्हें नहीं, जनरल खबर जावेद बाजवा का आपको पता है कि उनके साथ क्या हुआ। पेरिस फ्रांस के एक साउथ फ्रांस के एक गांव में उनकी एक वीडियो वायरल हुई। फिर काजी फाइज ईसा साहब जो है उनके साथ लंदन में क्या हुआ है वो हम देख रहे हैं और लंदन में वो मुंह छुपाने पे मजबूर हो गए, वो भी हमने विटनेस किया। आले शरीफ के लिए वेल इट्स नॉट न्यू, लेकिन वजीर आला पंजाब बनने के बाद मरियम नवाज शरीफ साहिबा के साथ ये पहला वारदात जो है ये हुई है, पहला वाकया जो है इस तरह का पब्लिक के कन्फ्रंट करने का वो पेश आया है। और मरियम नवाज शरीफ साहिबा का फॉर्म 47 जो है वो बहुत ज़्यादा पीछा करता रहेगा, हॉन्ट तो इन्हें आने वाली नस्लों तक करता रहेगा। अवाम के मैंडेट की तौहीन है ना, जाहिर बात है। लेकिन इस वक्त जो एक यहाँ पर बातचीत हुई है आप जरा वो सुने, फिर कुछ सवालात खड़े हुए हैं उन पर भी बात करते हैं, लेकिन पहले आप जरा इनकी रुसवाई की ये दास्तान विटनेस करें। ये देखिए जाली वज़ीर आला जो फॉर्म नंबर 47 पे बनी है, ये देखिए हम लोगों के पैसों पे ये लोग अय्याशी कर रहे हैं। ये देखिए ये मरियम नवाज शरीफ जो अपना झूठ बोल के आई है कि मैं अपने गले का इलाज करवाने आ रही हूँ, कहीं से ये बाप बेटी आप लोगों को लगते हैं बीमार, कहीं से ये लगते हैं। ये देखिए मरियम नवाज, ये देखिए फजूल तरीन लोग, जाहिल लोग। जी नाज़रीन इकराम, आपने ये वीडियो जो है ये मुलाहिज़ा फरमाई और ज़ाहिरी बात है कि जो अवाम का एक गज़ो गज़ब है, जो अवाम के मामलात हैं, ज़ाहिरी बात है अब हम क्या कह सकते हैं, उस मुल्क के कानून के मुताबिक वो लोग अपने राइट को एक्सरसाइज कर रहे हैं। ऑल्दो पाकिस्तान में अगर कोई बोलता है और बोलने की जसारत करता है
تو یا تو وہ قاضی جیسا بندہ بھی جو چیف جسٹس ہے جس نے انصاف کروانا ہے وہ بیکری کے ایک سادہ سے ورکر کو اٹھوا لیتا ہے، یا پھر ایک وکیل جو اس سے بدتمیزی کرتا ہے اور اسے اپنے خیالات کا اظہار کرتا ہے، اسے قانون کے مطابق سزا دلوانے کے بجائے گرفتار کرواتے ہوئے اسے ایسی مار پڑواتا ہے کہ وہ بندہ لوگوں کو پہچان بھی نہیں پاتا۔ ایسے لوگ ہمارے ملک کے اندر ہیں، لیکن ان ملکوں کے اندر اور حساب ہے، وہاں پر اپنے بھی وہ پولیٹیشنز کے ساتھ انہیں جو چیز نہیں پسند ہوتی وہ انہیں اسی طرح سے کنفرنٹ کرتے ہیں۔ اور یورپ میں اس وقت مریم نواز شریف صاحبہ کے ساتھ چیف منسٹر بننے کے بعد جو ہوا ہے یہ ایک ویک اپ کال بھی ہے، ظاہری بات ہے، اور زبان خلق نقارہ خدا بھی ہوتی ہے۔ بلا شبہ دیکھیں ایک چیز ہے کہ لا آف دا لینڈ کو وہ لوگ فالو کر رہے ہیں۔ اوبویسلی اب اس خاتون کے ساتھ پاکستان میں یہ کیا کرتے ہیں یا اس کی فیملی کے ساتھ وہ بھی دیکھنا ہوگا، اور کس طرح سے چیزیں چلتی ہیں، کیونکہ یو کے میں ایک بندہ جس نے احتجاج کیا قائد صاحب کے خلاف، اس نے ویڈیو بنا دی۔ پہلے اس نے ایک ٹویٹ کیا کہ بھائی میرے گھر والوں کے پاس چلے گئے ہیں پاکستان میں، اگلے دن اس نے ویڈیو بنا کے لا تعلقی کا اظہار کر دیا۔ مطلب اس طرح سے جو پریشر ہے وہ بھی بلڈ کیا جا رہا ہے۔ اب یہاں پر ایک اور چیز جو ہے وہ بہت بڑے سوالات کھڑے کرتی ہے، اور یہ ایک ریپبلک پالیسی ہے ٹویٹر اکاؤنٹ، اور اس کے حوالے سے انہوں نے اپنا لکھا ہوا ہے کہ یہ تھنک ٹینک ہے گورننس، پالیٹکس، لا، اکانومی، ہیومن رائٹس، آرٹ اور ریفارمز پر، اور اس میں انہوں نے یہ بتایا گیا ہے کہ یہ ایک این جی او ہے اور ایک تھنک ٹینک ہے جو کہ اسلام آباد، لاہور اور کراچی میں بیسڈ ہے۔ انہوں نے ایک ٹویٹ کیا ہے اور اس ٹویٹ نے بھی کچھ کوسچنز ریز کیے ہیں۔ کہتے ہیں کہ بیوروکریسی ذرائع کے مطابق یہ گزشتہ 3 مہینوں میں چیف سیکرٹری پنجاب زاہد زمان جو ہیں ان کا سوئٹزرلینڈ کا دوسرا دورہ ہے، یعنی ان 3 months دس از ہز سیکنڈ ٹور ٹو سوئٹزرلینڈ جو چیف سیکرٹری ہیں، اور ان کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ شاید یہ مریم نواز شریف صاحبہ کے ساتھ یہ کمپنی نے، انہوں نے تصویر بھی ان کی شیئر کی ہے اسی ویڈیو کے اندر سے، اور کہتے ہیں کہ ان کے پچھلے دورے کے دوران عمومی تاثر یہ تھا کہ وہ اپنے خاندان سے ملنے گئے تھے، لیکن ذرائع نے تصدیق کی کہ ان کے بیٹے شمالی امریکہ میں سیٹلڈ ہیں۔ ایسے وقت پر جب پنجاب کے عوام دھند اور آلودگی میں گھلے جا رہے ہیں، پنجاب کی قیادت کا دنیا کے بلیک منی کیپٹل کی طرف یہ سفر سنگین سوالات کو جنم لیتا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ جی ہماری ویب سائٹ کے اوپر مزید تفصیلات بھی ہیں اور پاکستانی ٹاپ بیوروکریسی کی ٹرانزیکشنز کا آڈٹ ہونا ضروری ہے۔ ویسے آئی تھنک کہ آڈٹ تو بالکل ہونا چاہیے، اس میں تو کوئی دوسری رائے نہیں ہے۔ آئی پرسنلی تھنک کہ یہ اپنی سی ایم صاحبہ جو ہیں انہیں اکمپنی کر رہے ہوں گے اگر ایسا ہے، اور سی ایم صاحبہ کیونکہ زیادہ امپورٹنٹ ہیں ان کا پروٹوکول اور انہیں اکمپنی کرنا، ان کے ساتھ جانا ایز کمپیئر ٹو دا پیپل آف پنجاب، کیونکہ آپ کو یہ عہدہ جو ہے یہ تبھی ملتا ہے، آپ نے عوام سے وفاداری نہیں کرنی ہوتی، آپ نے اس شخص سے وفاداری کرنی ہوتی ہے جس نے آپ کو تعینات کیا ہے۔ تو obviously یہ تو سوالات جو ہیں یہ اپنی جگہ پر کھڑے رہیں گے، لیکن لیٹس سی کس طرح کی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، کس طرح کے معاملات ہوتے ہیں اور کس طرف یہ سچویشن جاتی ہے۔ لیکن ابھی تک کی یہ ڈیولپمنٹس جو ہیں یہ اس جانب ایک بہت واضح اشارہ ہیں کہ جو مریم نواز شریف صاحبہ کے ساتھ ہوا ہے اس نے بہت سے کوسچنز ریز کیے ہیں، اور اس سے اب ان کے لیے بھی، آل شریف کے لیے بھی یہ ویک اپ کال ہوگی۔ فارم 47 والے لوگ اور ایون جو پی ٹی آئی سے دھوکہ کر رہے ہیں ان کے ساتھ اب کیا ہوتا ہے۔ ایون مریم نواز کے اپنے ایک ایم پی نے کہا کہ لوگوں نے ہمیں شادیوں پہ بلانا چھوڑ دیا ہے، جنازوں پہ ہم چلے جاتے ہیں کیونکہ جنازوں پہ لوگ حیا کرتے ہیں اور ہمیں گالیاں نہیں دیتے۔ یہ ان کے اپنے لوگ جو ہیں وہ بتا رہے ہیں۔ اس وقت ناظرین کرام صورتحال یہ ہے کہ سینیریو کو اگر آپ نوٹس کریں نا تو اس میں سچویشن بڑی کمپلیکس ہے، اور یہ ایک پولرائزیشن بالکل ہے، لیکن یہ پولرائزیشن کس وجہ سے ہے اسے ارباب اختیار کو سوچنا ہوگا، ورنہ یہ چیزیں بڑھتی جائیں گی۔ کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔